पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, साल के आखिरी दिनों में हुकूमत ने आवाम को नए साल का एक तोहफा दिया और कहा यह जा रहा है कि 350 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगेंगे। इस आवाम पे कुछ सब्सिडीज़ हुकूमत कह रही है कि हमने विड्रॉ कर ली हैं। बहुत सी अशिया पे 17% जनरल सेल्स टैक्स का निफाज हो जाएगा। और इस सब का मकसद क्या है? इस सब का मकसद है नाज़रीन कि टैक्सेस बढ़ाए जाएंगे। रियासत को पैसे चाहिए होते हैं। अब रियासत को पैसे किस लिए चाहिए होते हैं? रियासत को पैसे चाहिए होते हैं कौमी सलामती के लिए, और कौमी सलामती पॉलिसी अभी हमें बताया था मोइद यूसुफ साहब ने, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के पहली नेशनल सिक्योरिटी हमने पॉलिसी बनाई है। और जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से ट्वीट आए थे उसमें बाकायदा तौर पर बताया गया कि इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में जो माशी तहफ़्फ़ुज़ है पाकिस्तानियों का उसको भी ज़रूरी बनाया जाएगा। और इस सब की याद होगी, जिसका महवर होगा वो पाकिस्तान के आम शहरी होंगे, पाकिस्तान के लोग होंगे जिनके लिए आज ये टैक्सेस जिनके ऊपर लगाए गए। लेकिन नाज़रीन, ये सारा पैसा जाता किधर है? इतने सारे पैसे खरबों रुपए के जो रेज होते हैं टैक्सेस से, और कहा जाता है कि जी बहुत थोड़े से टैक्स पेयर हैं जो डायरेक्ट टैक्स पेयर हैं। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स जब जीएसटी लगता है, डिफरेंट जगह पे आप आते हैं जाते हैं, माचिस भी आप लेते हैं तो उस पर भी आप टैक्स देते हैं, बिजली के बिल पे आप टैक्स देते हैं, गैस के बिल पे आप टैक्स देते हैं, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी जब आप ट्रांसपोर्टेशन के किराए भरते हैं उस पर आप टैक्स देते हैं। ये सब जाता है कौमी ख़जाने में। ये सारा इस्तेमाल कहाँ पे होता है? कहा जाता था कि हमने 1947 में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें आज़ादी लेके दी कि पाकिस्तान एक फ़लाई रियासत बनेगा। बिल्कुल, और फ़लाई रियासत बनने का मकसद ये था कि पाकिस्तान के जो शहरी और आज जो 22 करोड़ आवाम है पाकिस्तान के, उनकी फलाह और बहबूद पे होगा। लेकिन जब आप ये सिक्योरिटी के बड़े बड़े प्रोटोकॉल नाज़रीन देखते हैं, सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन जो लोग आवाम से ही मुंतखब हो के आते हैं, जिन्होंने आवाम ही की हिफाजत करनी होती है, वो उसी आवाम से खौफज़दा होते हैं। क्या वजह है इसकी? क्या पॉलिसी मेकिंग में कोई फुकदान है, या ये लोग जब पहुंचते हैं इन हाई पोजीशंस पे तो इनको ये इदराक हो जाता है कि नहीं जनाब, हमें इस आवाम से दूर रहना है, इस आवाम के टैक्सों से हमें ये सिक्योरिटी चाहिए ताकि आवाम हमारे करीब ना आ सके। और इसी आवाम के टैक्सों से अय्याशी का एक सामान पैदा किया जाता है और आवाम को दूर रखने का निज़ाम आज का नहीं है नाजरीन। अब पंजाब के गवर्नर चौधरी सरवर साहब की अदील राजा ने ये तस्वीर चला दी हैं, बिल्कुल ब्रिटिश राज की तरह ये बोट में इंजॉय कर रहे हैं। इसके यकीनन पैसे आप ही के टैक्स से गए होंगे। अब जो सर्टिफिकेट नाज़रीन आप देख रहे हैं कुर्सी नशीन का अपनी स्क्रीनों पे, ये वो सर्टिफिकेट है जिसमें बाकायदा तौर पे जारी किया जाता था, बरतानवी साम्राज्य की तरफ से बरतानवी हुक्मरान जारी करते थे कि जनाब ये जो लोअर कैटेगरी ऑफ जो कम तबके वाले हिंदुस्तानी हैं, इंडियंस हैं, जिसमें हिंदू, मुसलमान और मुख्तलिफ सिख होते थे जिनके ऊपर बरतानवी साम्राज्य हुकूमत कर रहा था, कि कोई भी ऑफिसर और जेंटलमैन उसके सामने बैठने की इजाज़त नहीं होती थी, उनके क्लब्स में जाने की इजाज़त नहीं होती थी। और अगर आपने किसी अफसर के सामने बैठने की जुर्रत करनी है तो आपके सामने ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सोशल मीडिया पे बहुत सर्कुलेट कर रहा था कुर्सी नशीन का सर्टिफिकेट, तो मैंने इस पर थोड़ी सी रिसर्च की तो इस पर काफ़ी सारे एकेडमिक आर्टिकल्स भी आए हुए हैं, काफ़ी सारी खबरें भी इस हवाले से शाया हुई हैं कुर्सी नशीन के हवाले से। और इस कुर्सी नशीन को देख के मुझे ख्याल आया कि पाकिस्तान में जो कुर्सी नशीनों का सिलसिला है जो बरतानवी राज से चल रहा है वो आज तक चले जा रहा है। और यही वो कुर्सी नशीन है जिनको बरतानवी राज में भी बाकायदा तौर पे पाकिस्तान में जिनको फ्यूडल लॉर्ड्स कहा जाता है वो बनाए गए। आज के फ्यूडल लॉर्ड्स की जो थोड़ी सी जो है शक्लें वो बदल गई हैं, उसमें कॉर्पोरेट फ्यूडल लॉर्ड्स भी आ गए। और ये वो कुर्सी नशीन है, जब आप जनरल मुशर्रफ की मेज़ देखेंगे तो उस पर आपको ये कुर्सी नशीन बाकायदा तौर पर नजर आएंगे। ये वही कुर्सी नशीन है नाज़रीन जो हर दौर में हर हुकूमत में शामिल होते हैं। बाज़ दफ़ा आप इन्हें इंपोर्ट भी करते हैं, इंपोर्ट करके बिठा देते हैं कुर्सियों पे और पता लगता है कि जनाब इन्हीं के पास सोल्यूशन, और फिर जैसे ही इक़्तिदार से निकलते हैं बाहर चले जाते हैं। आज जब आप जनरल मुशर्रफ की मेज़ पर बैठे इन कुर्सी नशीनों को देखें और इनमें से आपको वही चेहरे इमरान खान की काबीना में कुर्सी नशीनों के नजर आएँ तो समझ जाएं कि ये निज़ाम जिसके हवाले से आज भी एक सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल मूव किया गया, मनी बिल मूव किया गया कि जनाब ये 350 अरब रुपए टैक्सेस हमने लगाने, इजाफी लगाने, IMF के कहने पे लगाने हैं। तो ये टैक्सेस कहाँ जाते हैं, ये कहानी मैं आज आपको बताऊंगा और आपको वो कहानियां भी बताऊंगा जो हम साल में आपको बताते रहे, फाइनेंशियल करप्शन के वो स्कैंडल जो इन्हीं तमाम कुर्सी नशीनों के हवाले से हैं। लेकिन इसका होता कुछ नहीं है। इसका होता इसलिए नहीं है कुछ कि जो कुर्सी नशीन है, जिस तरह ब्रिटिश राज में कहा जाता था कि जनाब
is entitled to the courtesy of a seat when visiting officers and gentlemen. کہ جب آفیسر افسران کو یہ وزٹ کر رہے ہوں یا جنٹلمین برٹش راج کے افسران کے پاس جا رہے ہوں تو ان کو جب یہ کرسی نشینی کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے ان کے سامنے بیٹھتے تھے. آج بھی یہی حالات ہیں. تو آج کل جن کرسی نشینوں کو اس طرح کے سرٹیفکیٹ ملتے ہیں وہ بھی طاقتور لوگوں کے سامنے جا کے بیٹھتے ہیں اور وہاں پہ اپنی کہانی ڈالتے ہیں اور پھر وہاں سے شروع ہوتا ہے ایک ڈرٹی ڈیلز کا سلسلہ شروع. اور پاکستان میں بہت ویلر ہیں اور ڈیلر ہیں. وہ ایسے ویلر ڈیلر ہیں جو رات کی تاریکی میں چھپ چھپا کے ملاقاتیں کرتے ہیں اور کرپشن کیسز پہ اثر انداز ہوتے ہیں. کرپشن کیسز پہ اثر انداز اس لیے ہوتے ہیں اور کرپشن کیسز پہ اثر انداز ہونا کوئی قومی مفاد میں نہیں ہوتا. اس کو نام یہ دیا جاتا ہے کہ جی سیاسی مفاہمت کے لیے, سیاسی استحکام کے لیے یہ بہت ضروری ہے اور کرپشن تو یہ ہے جی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, انکمپیٹنس زیادہ بڑا مسئلہ ہے. لیکن آج جو میں آپ کو ناظرین کہانی سنانے جا رہا ہوں اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر ان کرپشن کیسز پہ ایکشن لیا جاتا تو آج آپ کو یہ 350 ارب روپے کے مزید ٹیکس لگانے کی ضرورت نہیں تھی. یہ 350 ارب کے مزید ٹیکسز لگانے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ ان کرسی نشینوں کو بچانے والے ڈیلرز, ان کا لائف سٹائل بھی آپ کے اور میرے پیسوں سے چلتا ہے, میرے اور آپ کے ٹیکسز سے چلتا ہے. پاکستانی عوام کو کیا ملتا ہے؟ کیا پاکستانی عوام کو وہ تمام سہولیات ملتی ہیں جو ان تمام لوگوں کو ملتی ہیں جو ان کرسی نشینوں کا دفاع کرتے ہیں, کسی نہ کسی طرح سے دفاع کرتے ہیں؟ جس طرح برٹش راج میں الگ الگ جم خانہ بنے ہوتے تھے, آپ اس میں انڈینز داخل نہیں ہو سکتے تھے. آج بھی آپ پاکستان کے کسی بھی بڑے شہر میں چلے جائیں, عام پاکستانی کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے اس اشرافیہ نے اپنے لیے اس طرح کے کلبز بنائے ہوئے ہیں, جم خانے بنائے ہوئے ہیں. اس میں عام پاکستانی نہیں جا سکتا, لیکن ان کو وہاں پہ کھانا جو ہے وہ بھی سبسیڈائز ریٹ پہ ملے گا. ان کے گولف کورس بھی آپ کے میرے ٹیکس کے پیسے سے سبسیڈائز ہو کے وہاں پہ گولف کھیلتے ہیں. بڑے بڑے افسران ہوتے ہیں, بڑے بڑے سیاستدان ہوتے ہیں, بڑے بڑے بیوروکریٹ ہوتے ہیں. ان کی جب آپ فیسلٹیز دیکھیں تو باہر اس کے لگا ہوتا ہے کہ اونلی کلب ممبرز آر انٹائٹل, جیسے برطانوی دور میں لگا ہوتا تھا کہ جناب اس میں انڈینز داخل نہیں ہو سکتے, آپ کو ایک کرسی نشینی کا سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا تھا. تو اشرافیہ نے اپنے لیے یہ کرسی نشینی کے نئے سرٹیفکیٹ بنا لیے, اپنی دنیا الگ کر دی ہے. باہر بڑے بڑے گارڈز کھڑے کر کے عوام جس کا تحفظ کرنا ہوتا ہے, وہ عوام جس کی خدمت کرنی ہوتی ہے, انہی سے بچاؤ کے لیے ان کے راستے بند کر دیے جاتے ہیں, بیریکیڈز لگا دیے جاتے ہیں اور اس بیریکیٹڈ انوائرمنٹ کے پیچھے جو سوسائٹیز ہوتی ہیں اس میں ایک شاہانہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. ناظرین, جو سبسڈی کی کہانی ہے میں آپ کو صرف یہ بتا دوں 200 ارب کی سبسڈی تو اسی بجٹ میں شامل ہے. اور وہ سبسڈی کس کی جا رہی ہے؟ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک غریب آدمی اگر بھیک مانگ رہا ہے تو وہ بیچارہ بھیک منگا ہے. یہاں پہ ارب پتی بھیک منگے ہیں, ارب پتی بھیک منگے جو کہ جاتے ہیں, ان کی لابی ہوتی ہے, وہاں پہ لابی کر کے وہ اپنے لیے سبسڈی کا نام لے کے اربوں روپے کے فائدے لیتے ہیں. چند جو اسی بجٹ میں شامل ہیں, 2021 اور 22 کے بجٹ میں شامل ہیں. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.